पर लिखा हुआ था मेरे भाई और बराओ बहनों, वही बस इमाम का मिशन और वही दीन का निचोड़ है। वैन कान तलबनान दिल मौत उनशत फ़क़त्ल उम्रिन फिल्लाह औला वफ़्तन। जब ये जिस्म बने ही इसलिए हैं कि एक दिन इन्होंने मरना है, तो क्यों ना फिर आदमी अल्लाह की राह में मरे, ये उसका मरना अफजल और बेहतर होगा। वैन कान तलबनान दिल मौत उनशत, इसलिए हुसैन को समझना तो उस झंडे को देखो, और अगर तुम बुज़दिल हो, चूहे और बिलों में घुसे हुए हो, तो अल्लाह के लिए हुसैन को नीचे गिराने की कोशिश ना करो कि वो बेवकूफ था, लोगों कहने में आ गया। नहीं, वो दाना था, वो कूफा में रहा था, वो एक आदमी को जानता था कि कैसे आदमी है। वो उसके बाप के सहाबी थे, उनके बारे में उसको कोई शुबा नहीं था, और ना उन्होंने किसी ने धोखा किया। ये तारीख की किताबें जो कोर्सेज में लगाए, इनको आग लगा दो जो कूफा वालों को बदनाम करते हैं। वो खालिस और मुखलिस थे, और उन्होंने बाद में बदला लेने के लिए अपनी जानें दी। तुम बकवास करते हो, तुम्हारे गवर्नर ने और तुम्हारी फौज ने आकर उनको बेबस कर दिया, बादों के हाथ पांव काट दिए, बादों को लटका दिया। जब लोगों ने देखा कि उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद खबीस ने आते ही हजरत मुस्लिम इब्न अकील को धोखे से पकड़ा, मकान में थे, वहां भी कसम दी, वहां कसम दी गई कि हम आपको अमान देते हैं, आप चलें, कुछ नहीं कहा जाएगा। मगर सामने लाया गया तो उसने अमान देने वाले से कहा, कौन हो तुम अमान देने वाले, और बुरी तरह फिर आपको शहीद किया। और आपका साथी जो था उसको भी दोनों को छत पर ले गए। हानी बिन उर्वा को मुस्लिम वो दुरूद शरीफ पढ़ते थे, अल्लाह अकबर इस्तिग़फ़ार जिक्र करते थे। दोनों की गर्दनें मारी गई, लाशें जिस्म पर जमीन पर गिरी, और उन लाशों को फिर रस्से डालकर बाजारों में घसीटा गया। और सारे उनके जो थे इमाम हुसैन के आने से पहले यजीद को रवाना कर लिए। और जालिमों, यहां तुम्हारा कोई आलम मारा गया, तुमने कोई नहीं देखा कि ज़ियाउल हक ने को हुक्म जारी किया था कलामा साहब को मारो। किसी के पास कोई सबूत नहीं है कि नवाज शरीफ ने को हुक्म दिया, मगर तुम आज तक रोते। इनका दौर था, इन्होंने किया, वो तो सारा पता। उसके बाप के जमाने से यरे हुए कि नहीं इसकी बात करेंगे। बेवकूफ था, तख्त पर बैठा हुआ, जानता था कि इब्न ज़ुबैर और इमाम हुसैन ने मेरे बाप को जवाब दे दिया था कि नहीं मानेंगे, इसलिए कोई छुपी बात थी। उनका एक एक दिन का प्रोग्राम जो था वहां जाता था। सर गए हानी बिन उर्वा कर मुस्लिम ने कहा कि आइंदा जुल्म ना करना, इसलिए खुदा के लिए इस वाकया को जिससे मोमिनों में हुर्रियत और गैरत पैदा, इसको खत्म ना करो। अगर हम कुछ नहीं कर सकते, आप सब गवाह, मैं अल्लाह को हाजिर नाजिर करके कहता हूं, पता नहीं जिंदगी है, मैं अल्लाह की कसम दुनिया इस्लाम में जितने हुक्मरान हैं इनसे बरात का ऐलान करता हूं। मैं इनको अपने हाकिम नहीं मानता, इनको मैं जो शरीयत को अपने मुल्क में नाफिज नहीं करते, मेरे ये हुक्मरान नहीं है। मेरे दिल में जो आग लगी है वही यही है कि अल्लाह किसी दिन इस जमीन पर तेरा और तेरे रसूल का झंडा लहराना चाहिए, तेरा निजाम जारी होना चाहिए। वो एक चप्पा पर जमीन पर जो जारी करेगा वो मेरा अमीर होगा, वो मेरा इमाम होगा, वो मेरा खलीफा होगा। ये हुक्मरान है, मुतगल्लिब है, मुसल्लत है, जबरदस्ती बैठे हैं, हम इनका कुछ बिगाड़ नहीं सकते, बेबस और मजबूर है। मगर मैंने आपको गवाह करके कह दिया कि रिकॉर्ड कर लो कि मैं इनको हकीकी मानों में अपने हुक्मरान नहीं मानता। अगर मेरे दिल में भी आए कि ये हमारे हुक्मरान, तो अल्लाह की करोड़ लानत हो, ये नहीं हमारे हुक्मरान। हमारा हुक्मरान वही होगा जो अल्लाह और उसके रसूल की किताब सुन्नत के मुताबिक अमल करेगा। और ये इमाम हुसैन की तहरीर से मैं पढ़ूंगा कि उन्होंने जो खत लिखा, तुम कहते पता ही नहीं चलता इमाम हुसैन का क्या मकसद, ये यूसुफ लिखता है। अब पता तो तब चले जब आपके खुतबे और आपके खत पढ़े, जब आपने पढ़ना ही नहीं तो आपको पता क्या चल रहा। इमाम ने अपने खतों में लिखा कि लोगों, एक ही उसूली बात है, ना मैं अपने नाना की गद्दी चाहता हूं, ना तख्त की जरूरत है। इमाम मुसलमानों का सरबराह सिर्फ हो सकता है जो अल्लाह की किताब पर अमल करे, रसूलुल्लाह की सुन्नत को जारी करे, और उसकी अपनी जिंदगी भी खुदा रसूल की मर्जी के मुताबिक हो। नल इमाम, सिवाय इसके कोई इमाम नहीं। और झगड़ा तो ये था, ना शराब का था ना जना, वो देर रात शराब पीता, ये इतनी कोई बुराई नहीं। लोगों में ऐप भी होते हैं। बदमाशी ये थी कि मुसलमान देखते रह गए और तलवार के जोर से एक शख्स को बैठा दिया। और जिस गरीब ने ये कहा कि ये क्या हो रहा है, मस्जिद नबी में पढ़ूंगा सही बुखारी से कि अंजाम क्या हुआ, अमीर मुआविया के गवर्नर ने कहा पकड़ लो इसको, और वो हजरत अब्दुर्रहमान बिन अबी, उसका नाम ही नहीं, अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भाग कर अपनी बहन उम्मुल मोमिनीन आयशा के घर में घुस गया, फिर बचे। और फिर भी उस मलऊन ने वहां कहा कि यही है जिसके बारे में कुरान में सूरह अहकाफ उतरी है, अल्लाह ने लानत किया इस पर। तो अम्मा बोली, फिर उसने कहा बकवास करता तू, झूठा तू, हमारे बारे में अबू बकर के खानदान के सिर्फ वो आयतें उतरी हैं जिनमें मेरी बरीयत का ऐलान है, और कोई आयत नहीं उतरी। तेरे बाप पर अल्लाह के रसूल ने लानत की थी जब तो उसकी पुश्त में था, इसलिए उस लानत का असर तुझ में भी है। ये अम्मा के खुतबे और अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर के खुतबे किसरा मरवान के सामने उसने कहा कि ये कौन सी हुकूमत है जो तुम कायम कर रहे हो, हिरकलिया व कैसरिया, ये काफिर बादशाहों वाला रवाज है, तुम देना चाहे। बेचारे को वहां गिरफ्तार करने का हुक्म दिया, और फिर वो मदीना शरीफ नहीं रह सका, मक्का भाग गया गरीब। हुसैन तो भुगतता रहा ना रज़ियल्लाहु अन्हु, ये अब्दुर्रहमान बिन अबी बकर मक्के चला गया, और मक्के नहीं रहना नसीब हुआ, पहाड़ों में छुप गया।
امیر معاویہ کے دور میں حبشی 10 میل دور مکہ، اور وہیں سو گیا اور اچانک مر گیا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو حاکم لکھتے ہیں دیر تک یہ شبہ رہا کہ یہ مرا نہیں، اس طرح لوگ مرتے نہیں، یہ مارا گیا، ان لوگوں نے اس کو زبردستی مارا، ورنہ عبد الرحمن کی موت کا کوئی سوال تھا کہ وہ پہاڑوں میں سویا اور مر گیا۔ وہاں سے ان کی لاش پر مکہ لائی گئی، وہاں دفن کیا گیا۔ حضرت عائشہ عمرہ پر گئی تو وہاں قبر پر گئی، وہاں شعر بھی پڑے، سب کچھ موجود۔ یعنی ظلم کی انتہا کہ مسجد نبی کا احترام۔ اما عائشہ کے سامنے جھوٹ بول رہا گورنر کہ تمہارے بارے خاندان کے بارے میں آئی، انہوں نے پھر صاف سنا دیا کہ تیرے باپ پر حضور نے لعنت کی حکم پر، اور تو اس وقت اس کی پشت پر تھا، وہی لعنت تم میں چلی آ رہی۔ اور حضور کی یہ حدیثیں، یہ ملا کہتے ہیں دیوبندی حدیث کے غلط ہیں، میں صحیح حدیثوں سے ثابت کروں گا، اور سلسلۃ الحدیث سے میں ساری اکٹھی کر لی ہیں سندوں کے ساتھ کہ واقعی حضور نے مروان اور اس کے بیٹوں پر لعنت کی۔ اب کہتے ہیں نہیں ساری اولاد کی بازی بیٹے جو تھے عبد الملک رب سارے برے، پوتا اگر نیک نکلا عمر بن عبد العزیز فرق بات۔ آپ حدیثوں کی طرف اللہ کے لیے آئیں، یہ کہانیاں جو چھاپتے ہیں نا رسالے، چھوڑ دیں کہ ہر ملا اور مولوی کھڑا ہو جاتا نہیں حسین کو کوفیوں نے بلایا چلا گیا، پھر منت سماجت کرتا رہا، جان چھڑاتا رہا، لعنت ہے جھوٹ بولنے والوں پر۔ نہیں، جو اٹھا تھا وہ ایک ہی بات، عزم اوجوں کو سارا استوار۔ حسین جب اٹھ کھڑا ہوا تھا نا سوچ سمجھ کر، 20 سال امیر معاویہ کے دیکھ کر، اور اس وقت ہی اپنے ساتھیوں کو بتا دیا تھا کہ میرا ایک دن جو اس کی حکومت میں گزر رہا ہے، مجھے کوئی سمجھ نہیں آتی کہ میں خدا کے سامنے کیا عذر پیش کروں گا۔ جہاد تو اب بھی فرض ہو چکا، مگر میرے بھائی نے چونکہ وعدہ کر لیا تھا میں نبھاؤں گا، اگر بعد میں انہوں نے بدماشی کی تو اٹھ کھڑا ہو۔ پہلے سے تیار تھے، اس لیے جب اٹھے نا، آپ ہمالیہ کی مثال دیتے ہیں کہ بڑا پہاڑ ہے، اقبال کہتا ہے میں اونچوں کو ہسارا استوار۔ حسین کو پہچانو تو صحیح، اس کا عزم اور حوصلہ پہاڑوں کی طرح مضبوط۔ پہاڑ ہل سکتے ہیں، وہ نہیں ہل سکتے۔ ہلنا ہوتا تو گھر سے کیوں چلتا؟ پتا نہیں تھا بچے اور عورتیں ان کے ساتھ کیا ہوگا، میرے ساتھ کیا ہوگا۔ نہیں، پائیدار و تند سیر و کارگار، ہمیشہ سے قائم اور دائم۔ اور ایک بات جو درمیان میں رہ گئی، صرف آخر میں بیان کر دوں کہ اللہ نے دنیا میں امام حسین اور حسن کا نام پوشیدہ رکھا۔ یہ میں مدینہ شریف چلایا، موجم مائی خصوص اہل بیت النبی، حوالوں کے ساتھ اللہ کے بندے نے سعودی عالم میں لکھی ہے، بہت عمدہ بات، کشنوں کے حوالے سے۔ میں نے امام جعفر صادق رحمۃ اللہ علیہ سے پڑھا تھا، مگر میں اس کو نہیں پیش کرتا، میں نے اس کو پڑھا کہ سارے نام دنیا میں رکھے جاتے رہے مگر حسن اور حسین نہیں رکھا تھا۔ اللہ نے بچا کر رکھا اس کو کہ یہ محمد آئیں گے صلی اللہ علیہ وسلم تو ان کے نواسوں کا نام، اور یہ بات کوئی معمولی نہیں، ساری دنیا میں لوگ پیدا ہوتے رہے، یحییٰ نام کا کوئی نہیں آیا۔ جب فرشتوں نے بشارت دی زکریا علیہ السلام کو تو کیا کہا تھا اس وقت؟ وَلَمْ نَجْعَل لَّهُ مِن قَبْلُ سَمِيًّا، ہم نے اس نام کا کوئی آدمی اس سے پہلے نہیں پیدا۔ یعنی یحییٰ کو یہ فضیلت اللہ نے دی کہ یحییٰ اسی کو ہم نے نام دیا اور کسی کو نہیں۔ یہی بات اللہ کی قسم دنیا میں یہ پڑھیں، حوالہ قال المفضل حجب اللہ ہذین اسمین ان یسمى بحق سمى بین نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابن علیہ السلام۔ فضل کہتے ہیں التصحیح والتحریف سبل العاشر، 6 جلد 11 حوالہ دیا کہ یہ 2 نام اللہ نے مخلوق کو روک، ان کے ذہن میں نہیں آنے دیے کہ وہ اپنے بچوں کے نام رکھیں، حتیٰ کہ یہ نام اللہ کے رسول علیہ السلام نے اپنے بچوں کے رکھے۔ اپنے بچے حضور ہمیشہ کہتے تھے کہ حسن اور حسین میرے بیٹے ہیں، یہ نہیں مانتے تو جو جی کیا کہتے ہیں، یہ جس کے بیٹوں کو ماننا چاہتے ہیں نا، رسول اللہ کے ممبر پر بیٹھ کر ان کی تعریفیں کریں۔ میں تو رسول اللہ کے نانا آپ کے ممبر پر بیٹھ کر ان کے نواسوں کی بات کروں گا، میں ان کے دشمنوں کی کیوں بات کروں؟ ان کے دشمنوں کا ممبر کوئی ہے تو وہاں چلے جائیں، رسول اللہ کے ممبر پر بیٹھ کر حسین کی توہین نہ کریں۔ حتیٰ کہ انہوں نے اپنے بچوں کا نام حسن اور حسین رکھا، علیہ السلام لکھا۔ اب یہ سارے چیز اٹھنے ہو، حسین علیہ السلام کہتے ہیں بھائی بخاری شریف سے نکال دو، وہاں فاطمہ علیہ السلام لکھا متن میں، حسن علیہ السلام سے آئے میرے پاس، چھوٹے سے بچے ابراہیم کے لیے علیہ السلام لکھا جو فوت ہو گیا تھا، رسول اللہ کی بچی ام کلثوم کے لیے علیہ السلام لکھا۔ تم کون سا دین لیے پھرتے ہو؟ امام بخاری سے زیادہ دانا، نیر الاوطار شوکانی کی پڑھو، سبل السلام پڑھو علامہ ثنانی کی، علی علیہ السلام، حسن علیہ السلام، کیوں ظالمو تم ناراض ہوتے ہو؟ یہ رسول اللہ کے خاندان کی عزت ہے۔ اما حسن و حسین الموجود فی انصاب الطے فلب البسمون الثانی سین والثانی فتلاو کسر سین، وہ کہتے ہیں بنو طے جو حاتم تائی کا قبیلہ وہاں مل جاتے ہیں حسن حسین۔ حوالہ دیا لغت نویس نے کہ وہ حسن ہے، سین پر جزم ہے، حسن، یہ حسن ہے پر بھی زبر، سین پر، یہ حسن ہے رسول اللہ کا بچہ، وہ حسن، سین پر جزم۔ اور دوسرا نام جو وہاں پایا جاتا ہے حسین، زیر ہے نیچے اور آگے یہ ہے، یہاں ہے حسین، اس لیے حسن ہے پر زبر، سین پر زبر، اور حسین